जिस अंदाज से उमर फारूक ने मेरा तारुफ किया है वो जो खिसक गए, क्योंकि सब तारीफें अल्लाह के लिए है और यकीन जानिए जो जज्बा है वो आप लोगों से आता है, सीखने और सिखाने का शौक। तो मैं सबसे पहले तो चाहूँगा कि उस्मान और EDI के लिए जोरदार तालियां। और इनके लिए मेरा पैगाम है सुभान अल्लाह, आगे बढ़ो और सबको साथ लेके चलो। एंड ऑफ कोर्स द स्पीकर बिफोर मी अतर इमरान नवाज, शुक्र है कि कोई तो खुला शख्स मिला, ओपन और open to opportunities, open to so much that is happening in our society, and out there to help. और mentors यहाँ पर बैठे हैं, सीखने वाले यहाँ पर बैठे हैं। मैं समझता हूँ कि इस मौके पर जब मुझे कहा जाए कि आप एंटरप्रेन्योरशिप पे बात करें तो मैं क्या करूँ क्या कहूँ, क्योंकि अभी एक सेशन था लंच से पहले, उसमें आप जैसों ने जो मुझे हिलाया सवालों से तो वो भी बड़ा मज़ा आया। लंच कमाल का था, सबने लंच किया है, वेरी गुड, आई थॉट इट वाज ब्रिलियंट। सीख कबाब तो कमाल के थे, मैं सच बोल रहा हूँ भाई, मजाक नहीं। अच्छा, मेरे पास जो टाइम है 15 मिनट, आई थिंक, इज दैट राइट? इन 15 मिनटों में मुझे चंद बातें करनी है। यहाँ एक खातून है पाकीज़ा, पाकीज़ा किधर हो? हाँ, इनके लिए ज़्यादा तालियां हो जाती हैं। वो उसकी वजह ये है कि मेरे पीछे पड़ गई कि आपको ये बातें ज़रूर कवर करनी है अपनी टॉक में। तो मैंने कहा भाई लिख लो इससे पहले कि मुझे सज़ा मिले। तो इन्होंने एक बात कही कि जो एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से अक्सर बातें घरों में होती हैं, फैमिलीज़ में, मुख्तलिफ इलाकों में, वो ये कि एज का एक बड़ा फैक्टर है कि अगर आप एक ख़ास उम्र से आगे बढ़ गए तो सड़ गए, ये है फिनोमिना है। और मैं आपको ये कहना पसंद करूंगा कि एज हैज गॉट नथिंग टू डू विद एंटरप्रेन्योरशिप। अगर तुम 6 साल के हो, या है कोई 6 साल का नहीं, या 80 साल के हो, इफ यू वांट टू गेट इनटू समथिंग और इश्क की बात जब हो चुकी तो फिर एज इज नो बैरियर। दिस इज माय ओन फैक्चुअल अंडरस्टैंडिंग एंड आई हैव सीन एग्जांपल्स ऑफ दैट। तो प्लीज आप सब के सब ये भूल जाएं कि एज का एंटरप्रेन्योरशिप से कोई ताल्लुक है। हाँ, यू नीड टू बी अलाइव एंड योर हार्ट नीड्स टू बी पंपिंग एंड योर ड्रीम्स मस्ट बी कलरफुल। ये बहुत जरूरी है। कितने लोग हैं यहाँ जो ख्वाब देखते हैं? प्लीज हाथ उठाएं जो ख्वाब देखते हैं। शेर शेरी बहुत है यहाँ पर। अब कहेंगे तो यार ये जो हर चीज को करो तो फंसाता है ना। देखिए, जो ड्रीम इज वेरी इंपॉर्टेंट, एब्सोल्युटली। जिन्होंने हाथ उठाया बहुत अच्छे। और मेरी आपसे ये भी गुजारिश है कि आप ख्वाब जब देखें तो उसको कितनों ने तहरीर किया हुआ है अपने ख्वाब को। हाउ मेनी ऑफ यू डॉक्यूमेंटेड योर ड्रीम? 70% of the audience see dreams, 5% documented. What does that tell you? कि यहाँ पर लोग मजे करने आए हैं, सीखने नहीं आए हैं। Look, if you care about your life and your loved ones and your future, one thing you must not ignore today. आपका जो भी ख्वाब है, जब आप घर जाएं इंशाअल्लाह, उसको आप तहरीर करें, उर्दू में, अंग्रेजी में, जो भी ज़बान है, and please give it to those you love and you care, whatever it is. और अगर आप अपने ख्वाब को तहरीर नहीं कर रहे, फिर आप शेखी कहला सकते हैं। तो how many of you will now do this? The act of writing anything down is the first step to making it happen. All right? So that is something I would urge you to do. दूसरा जो एक सवाल आया था कि academics में, academia में, and we do a lot of work with students and faculty in universities now, mashallah, through School of Leadership. तो उसमें मुझे पता ये चला, और ये पाकीज़ा भी बता रही थी, कि अमूमन जोर जो होता है वो कॉन्सेप्ट्स पे ज़्यादा होता है, थियोरेटिकल बातों में ज़्यादा होता है, और प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट्स एंड असाइनमेंट्स इतने नहीं मिलते इन सब यूनिवर्सिटीज। तो यहाँ पर मेरी गुजारिश है कि ठीक है, आप सीखें, अपनी सोच को निखारें, अगर मौका मिल रहा है वेरी गुड,
और अगर नहीं मिल रहा तो बना ले। बिल्कुल, किसने कहा? खड़े हो, खड़े हो, इनके लिए तालियां। अरे यार, बनाते क्यों नहीं है? बातें तो बनाते हैं, मोहब्बत क्यों नहीं बनाते? किस चीज का खौफ है? क्या हो जाएगा फेल हो गए तो? गिरते हैं शह सवार। आगे सुनो, आगे सुनो। गिरते हैं गिरते हैं शह सवार। वो तिफल क्या गिरे जो? यार ये तुम लोग बस ऐसी बातें जानते हो और डरते हो। यस, किसने कहा? खड़े हो जाओ। हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड, लो रिस्क लो रिस्क। जरा सा सड़े हुए अंदाज से बोलो, नो रिस्क। आजा, अब मैं आपको एक तरीका जरूर सिखा दूंगा आज कि कभी नहीं गिरोगे। सीखना है? देखो, आंखों से सुनो। ये वो हालत है जिसमें कभी गिरोगे नहीं। पड़े रहो, लेटे रहो, सड़ते रहो। वैसे एक खास की बात बताऊं, मजा बहुत आया ना। आप लोग तो बैठे हुए हो, मैंने थोड़ी देर नींद तो कर ली। अच्छा, एंटरप्रेन्योरशिप जो मेंटरिंग सेशन हो रहा था, उसमें एक सवाल था कि ये कब और कैसे और क्यों और आपने कब शुरू किया। और ये मैं आपको एक बात बताऊं कि जो लोग दावे करते हैं कि मैंने एक ख्वाब देखा था, क्या ख्वाब देखा था कि मैं बड़ा होके ये करूंगा, और फिर उस ख्वाब की ताबीर के लिए मैंने जिद्दोजहद की और ये किया। सब ये मेरे हिसाब से सब ड्रामा है। जब आप कहीं पहुंच जाते हैं तो फिर कहानी बनाना बहुत आसान हो जाती है। हकीकत क्या है? हकीकत मैंने कुछ बातें पहले से कही हुई है कि रिपीट करूंगा। किसके सर पे सेब गिरा था? वो तुम्हारा चाचा है, तुम्हें पता है? उसका आगाज शुरू हुआ था उस सेब के बाद है। वो तो बैठा हुआ था दरख्त के नीचे, लेटा हुआ था, गिरता है सेब। अब सेब के पीछे कोई प्लानिंग थी उसकी? न्यूटन ऐसे तो नहीं बना ना। तो कमाल किसका है, सेब का या न्यूटन का? बस खत्म हो गई बात। इसी तरह तुम इस दुनिया में आए, मैं बताता हूं कैसे आए। ये तो तुम आए थे ना इस तरह, मैं पता है किस तरह आया था। अच्छा, लेकिन यार अथर भाई ने सबसे प्यारी बात जो की वो ये कि अगर आप रीजनेबल है तो स्टेटस को कंबल कर लेंगे और उसी हालत में चलते रहेंगे। भूखा तो यहाँ कोई नहीं मरने वाला, मैं दावे से कहता हूँ। इंशाअल्लाह यहाँ कोई भूखा नहीं मरेगा। क्यों कहता हूँ? क्योंकि राज़िक कौन है? बस खत्म हो गई बात। तुम्हें भूख से पहले ही उठा लेगा। तो जब वो भूख से पहले ही उठा लेगा तो मतलब क्या रह गया? फिर जिंदगी है, कुछ करो कुछ करो। तो बात हो रही थी कि आए तो इस तरह से, थोड़ी सी आंखें खुली, थोड़ी सी बातें समझ में आई। अब्बू अम्मी आइसक्रीम, ये बहाने शुरू हुए थे ना हम लोग। पता नहीं क्या थोड़ी सी अकल आ जाती है तो खुदा बन जाते हैं। मैं तुमको बताऊंगा कि तुम बच्चों को करना क्या चाहिए। मैं कौन होता हूँ तुम्हें बताने वाला? तुम्हारी जिंदगी तुम्हें बताएंगे यार।
اب تم سوچو یار، سوچو ہم سب جو ہے ایک ایسے موضوع پہ گفتگو کر رہے ہیں جو کہ میں سمجھتا ہوں اہم ہے. انٹرپرینورشپ میرے لیے کیا ہے؟ جیو، پوری طرح سے جیو، اپنی زندگی ضائع مت کرو، کارآمد بن کے جیو. یہاں کتنے افراد ہیں جو کارآمد ہیں معاشرے کے لیے؟ کارآمد کھڑے ہو جائیں جو کارآمد لوگ ہیں، باقی بیکار افراد بیٹھے رہے. کیا تکلف بہت ہے بس، کارآمد لوگ کھڑے ہو. ہاں باقی جو بیٹھے ہیں دھیرے بیٹھو بیٹھو. چلو شکر الحمدللہ 73.95% کارآمد ہے. وہ تالیاں تو سب کے روشن ہے. انٹرپرینورشپ یہ عثمان کا بڑا گیم ہے، میں بتا رہا ہوں. عثمان اور ہمنوا، عثمان اور ہمنوا کا بہت بڑا گیم ہے. آپ سمجھو، ہمیں زندگی میں یا تو انٹرپرینور بننا ہے یا کسی انٹرپرینور کا ساتھ دینا ہے. تو اور یہ کانفرنس تو سب کے لیے ہے یا نہیں ہے؟ بات ختم. تو جو بھی آپ آگے دیکھ رہے ہیں کہ پراکٹر اینڈ گیمبل کیا ہے بھائی؟ دو لوگ تھے، ایک کا نام پراکٹر تھا، ایک کا نام گیمبل. کیا گیمبل کام کیا کرتے ہیں؟ موم بتی اور صابن بیچتے ہیں. اس طرح شروع ہوا تھا نا، ایک کمرے میں، بالکل جیسے تم دنیا میں آئے تھے، میں کر کے آئے تھے. اسی طرح پراکٹر اینڈ گیمبل شروع ہوا تھا. آج کیا ہے؟ ایک ایڈمائرڈ آرگنائزیشن. اسی طرح آپ دیکھیے اسی شعبے میں entrepreneurs and those who work with entrepreneurs. زور میں کس چیز پہ دے رہا ہوں؟ آج کے بعد سے آپ یہ مت کہیے گا کہ میں امپلائی ہوں. امپلائی کون ہوتا ہے پتہ ہے؟ امپلائی وہ ہوتا ہے جس کو استعمال کیا جاتا ہے. کیا آپ کو ادارے استعمال کرتے ہیں یا آپ ان کے ساتھ کام کرتے ہیں؟ پہلے بھی یہ فیصلہ کریں. Do you want to be used or do you want to work with? Work with. ختم ہو گئی بات. تو تم انٹرپرینور کے پارٹنر بن گئے یا انٹرپرینور بن گئے. دونوں میں کیا ہے؟ ڈگنیٹی ہے. دونوں میں ڈگنیٹی ہے. مطلب میرا یہ کہنے کا ہے کہ اگر مجھ سے آپ پوچھیں، میں بھی دکان چمکانے نہیں آیا. مجھے تو اب یاد ہی نہیں ہے میں کن کن اداروں کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہوں. ہاں میرا ایک خواب ہے. میرا ایک خواب یہ ہے کہ حضرت انسان اپنی عظمت کو جان لے. جب وہ اپنی عظمت کو جانے گا تو میڈیوکرٹی کو خدا حافظ کہے گا اور ورلڈ کلاس بننے کی جستجو اس نیت سے کرے گا کہ اللہ کا نام روشن ہو. اور اگر وہ نہیں کرتا تو تھرڈ کلاس ہے. تو if we are not world class, what are we? Third class. تو آپ مجھے بتائیے یہ ریگنے کی اجازت ہے؟ ریگو گے یا کہیں جاب مل جائے. میں قائد اعظم یونیورسٹی میں 91 میں گیا اور وہاں پر گیسٹ اسپیکنگ کر رہا تھا. یہ چار کے اوپر ایک لیکچر دیا اور پھر واپس جب میں باہر نکلا تو پتا چلا کہ کچھ اسٹوڈنٹس میرے پاس آئے اور پہلا سوال ان کے منہ میں یہ تھا، سر جاب ملے گی؟ تو میں نے کہا ہاں بالکل ملے گی. بڑے خوش ہوئے. میں نے کہا ایسا کرو کہ تمہیں اگر تفصیل جاننی ہے تو کل مجھ سے مل لینا. دوسرے دن بڑے شوق سے وقت پہ پہنچ گئے. کہتے ہیں سر وہ جاب کیا ہے؟ میں نے کہا تمہیں اس وقت تو پوچھا نہیں تھا، کیوں پوچھتے ہو؟ آپ میں سے ایسا تو کوئی نہیں ہے؟ دیکھو اگر ہو بھی تو پلیز اس خیال سے اجتناب کرو. ریمبر ون تھنگ، آرگنائزیشنز who hire people are desperate for talent. ٹھیک ہے؟ بہت سے ادارے ہیں جو ٹیلنٹ کی تلاش میں رہتے ہیں اور آپ ایک بہترین کام کرنا چاہتے ہیں یا پھر کوئی ادارہ کر رہا ہوگا اس کا ساتھ دے دیں اور اگر نہیں کر رہا تو آپ شروع کر دیں. تو سوال یہ نہیں ہے کہ جاب ہے یا نہیں ہے. پاکستان میں مجھے بتائیں پرابلمس کی کمی ہے یا کثرت ہے؟ تو کارآمد شخص کون ہوتا ہے؟ پرابلم سالور. آپ پرابلم سالورز ہو پھر کھڑے ہو جاؤ. اگر ہو تو مجھے دکھاؤ. ہاتھ نہ اٹھاؤ. میں ہاتھ کہتا ہوں لوگ پیر اٹھاتے ہیں. کھڑے ہو جائے. یو آر اے پرابلم سالور. یو آر این انٹرپرینور. یس یس. اور جو تھکے ہوئے نہیں کھڑے ہو رہے کوئی بات نہیں. I know you are. کچھ لوگوں کو اتنا اعتماد ہے اپنی ذات پہ کہ کہتے ہیں کامران کچھ بھی کہہ میں تو ہوں پرابلم سالور. میں کیوں کھڑا ہوں؟
ٹھیک ہے وہ بھی ٹھیک ہے. اگر آپ پرابلم سالور خدا نہ خواستہ نہیں ہے تو آپ ہمارے لیے ایک تجارت کا بہت بڑا مقصد بن جائیں گے. یو ول بیکم دا پرابلم. تو دونوں صورت میں کام آئے گے. آپ فیصلہ کرنا یہ ہے کہ میں بننا کیا چاہتا ہوں, پرابلم سالور اور پرابلم, دونوں صورت میں خدمت ہے. اب آپ بتائیں کتنے لوگ پرابلم بننا چاہتے ہیں معاشرے میں؟ جواب نہیں ملتی, میری کوئی سنتا نہیں ہے, میں زندگی میں اپنا ہدف طے نہیں کر پا رہا, کروں تو کیا کروں. یہ بھی ایک حالت ہے, اس سے ہم گزرتے ہیں. دیکھیں نو پین, آپ جانتے ہو نا کتنوں نے پین دیکھا ہے اس دنیا میں, پین اپنی زندگی میں دیکھا ہے. ہاتھ اٹھانے سے تو کھڑے بنو, تھک گئے آپ کھڑے ہو گئے بڈھے. ہاں اگر پین نہیں دیکھا یو نو نتھنگ, کیونکہ پین ہوتے ہی اس کی حالت میں ہے. مجھے 3 الفاظ کہنے ہیں, آئے, باقی آپ کہہ دیں. آئے, اچھا اتنا پیار, ارے عشق کرو خیال سے, کامیاب سے نہیں کر دو. Anyway, so the point I would like to conclude on is this. Entrepreneurship is about not the age, it's not about opportunity hai ya nahi. It's about realizing that you're in a society which is full of opportunities. Because problems are nothing but opportunities in disguise. میں ابھی حال میں فرانس میں مخاطب ہو رہا تھا پروڈکٹ سپلائی کی ڈاکٹر گیملے کے ساتھ. ساؤتھ ایشیا سے اسپیکر چاہیے تھا, میں پہنچ گیا وہاں پر, اللہ کا شکر ہے موقع ملا. تو وہاں پر میں نے اپنا تعارف کرایا کہ آئی کم فرام اے کنٹری وچ از رچ ان اپرچونیٹیز اینڈ رینکس نمبر 1 ان دا ورلڈ. تو جب میں نے یہ کہا تو وہ سمجھے کہ پاگل ہو گیا, کہاں سے آئے. تو پھر میں نے جب اسے کہا کہ بھائی وی آل نو دیٹ پرابلمز آر اپرچونیٹیز ان ڈسگائز. You do not realize how many problems we have in Pakistan, whether it's governance or education or sanitation or hygiene or whatever. So, if anyone has problem finding a job anywhere in the world, Pakistan has a job for you. آ جاؤ, problem solve کرو, تم بھی بنو اور معاشرہ بھی بنے. تو یہ کہنے کے بعد ایک صاحب نائجیریا سے آئے ہوئے, but we have already problems. میں نے کہا yes, but not comparable to Pakistan. تو یعنی یہ مقابلہ اس میں ہو گیا کہ پرابلم کس کے پاس جاتا ہے. اور یقین جانو جتنے افراد یہاں بیٹھے ہیں, my God, اگر ہم اس ملک کے پرابلمس کے حل کے لیے کام اپنے اپنے علاقوں میں شروع کر دیں, انسپریشن ہی انسپریشن ہوگی. انشاءاللہ میں آپ کو اتنا بتا دیتا ہوں, دیر ہے اندھیر نہیں ہے. And when I look at you, my heart goes garden. Alhamdulillah, thank you very much for honoring me, and I hope